नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों, बेटों, बेटियों। आज जो मैं आपके लिए इसमें आज़म लाया हूँ बहुत ही फ़ायदेमंद, बच्चों के लिए भी है, बड़ों के लिए भी है, बूढ़ों के लिए भी है, सबके लिए आज मैं वो इसमें आज़म लाया हूँ। ये इसमें आज़म हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को दिया गया ये दुआ, ये इसमें आज़म उनको दी गई और उन्होंने इसको पढ़ा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में भी आपने वाक़यात तो सुने होंगे कि हज़रत अल्लाह के वो भी नबी थे और आगे चलकर इंशाअल्लाह ताला इनके वाक़या भी सुनाएंगे। लेकिन अब इनका इसमें आज़म मैं सुनाऊंगा और इस पर जो आपको अनवारात मिलने हैं, जो आपको इसके फ़ायदे मिलने हैं, जो फ़ज़ाइल मिलने हैं, वो मैं बयान करूंगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का इसमें आज़म है या क़ियूमु फ़ला याफ़ूतु शैउम मिन इल्मिही वला यूदुहु हिफ्ज़ुहु या क़ियूम। ये स्क्रीन पर भी लिखा आएगा। ए कायम रखने वाले, तेरे इल्म में से कोई चीज़ फौत नहीं हो सकती और ना तेरी निगहबानी तुझे थका सकती है, क्योंकि तू कायम रखने वाला है। या क़ियूम फला याफूतु शैउम मिन इल्मी वला यूदु हिफ्ज़ुहु या क़ियूम। ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की दुआ और इसमें आज़म है। इसके पढ़ने से क्या क्या आपको तासीर मिलेगी और कितना कितना पढ़ना है। सबसे पहले इससे ये तासीर है कि अगर किसी इंसान का या किसी बच्चे का दिल कमज़ोर हो, बच्चा बाहर जाने से डर जाता है, घबरा जाता है, बड़ा आदमी हो गया है लेकिन फैसला करने से डरता है, उसका दिल डरता है, दिल को कवी करने के लिए फजर की नमाज के बाद और इशा की नमाज के बाद 121 बार इस इसम को आपने इसमें आज़म को विर्द बनाना है। चंद ही दिनों में आपका दिल मजबूत हो जाएगा। आपका बच्चा जो बाहर जाने से डरता है वो भी उसका दिल मजबूत हो जाएगा, हर फैसले को वो करने वाला होगा। दूसरी इसकी तासीर ये है कि अगर कोई इंसान ये समझता है कि अल्लाह ताला महसूस भी हो तो इसको रेगुलर रखेगा तो उससे अल्लाह ताला के असरात भी महसूस होंगे, अनवारात महसूस होंगे। तीसरा इसका ये अमल है, अगर जो बच्चे कमज़ोर हैं, कुंद ज़ेन हैं या आदमी बड़ा है, वो बुलक्कड़ है, बात करता है, भूल जाता है, तो फजर की सुन्नतों और फ़र्ज के दरमियान 27 बार पढ़ना है। इस इसम को, इसमें आज़म को 27 बार पढ़ना है। इंशाअल्लाह ताला हाफ़ज़ा इतना तेज़ हो जाएगा, इतना तेज़ हो जाएगा हाफ़ज़ा कि आप दीवार पर अगर लिखा हुआ भी देख लेंगे रास्ते में या ब्लैक बोर्ड पर अगर टीचर ने अभी लिखाया है तो घर में याद करने की ज़रूरत भी नहीं, वो भूलेगा नहीं। हाफ़ज़े के लिए बहुत तासीर है इसकी। तीसरे नंबर पे अगर कोई इंसान चाहता है कि मेरी छठी हिस्स काम करे,
مجھے ہر چیز کا پہلے پتہ چل جائے، وہ 1000 دفعہ روزانہ عشاء کے بعد اس کا ورد بنائے، 41 دن کے اندر اندر انشاءاللہ تعالی یہ انوارات اس پر اتریں گے۔ چوتھا، اگر کوئی چیز چوری ہو گئی ہے، چور چوری کر کے چیز لے گیا ہے، اب پتہ نہیں چل رہا، یا جادو کسی نے کیا ہے، یہ پتہ نہیں چل رہا کہاں ہے یا کہاں نہیں ہے، آپ نے عشاء کی نماز کے بعد 120 مرتبہ اس کو بڑی توجہ کے ساتھ، گہرائی کے ساتھ، خوشبو لگا کر پڑھ کر وضو کے ساتھ سو جانا ہے۔ انشاءاللہ تعالی 1-2 دن میں پوری کی پوری فلم چل جائے گی، کہاں چور تھا، کہاں چیز تھی، کہاں پڑی ہے۔ اگر کوئی ایسی بیماری ہے جس کا پتہ نہیں چل رہا، اس کو اپنا ورد بنا لیں، 120 مرتبہ پڑھ کے سوئیں، انشاءاللہ تعالی اس بیماری کا علاج بھی نظر آئے گا۔ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا ہے، یہ اسم اعظم ہے۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ میں آپ کو اور دوسرے بھی اسم اعظم بتاؤں گا۔ آپ نے پڑھنا ہے، دل لگا کر پڑھنا ہے، ان کو ورد بنانا ہے، اپنی زندگیوں کو آسان کر لو بھائیو، موبائلوں کو چھوڑ دو۔ یہ جو رواج نکل گیا نا، انگلی پہ تسبیح ڈال کے ٹک ٹک ٹک، آفس میں بیٹھا ٹک ٹک، اور دھیان تیرا کسی طرف ہے، ٹک ٹک تو کس طرف کر رہا ہے۔ جب کسی افسر کے پاس جاتے ہو تو جا کے اگر تھوڑا سا دھیان نہیں دو تو بےزتی کر کے وہ باہر نکال دیتا ہے۔ جب وہ 2 جہانوں کا مالک، ہر چیز کا مالک، خالق، جب اس سے بات کرنی ہے تو پھر یہ ہر چیز چھوڑ کر تنہائی میں چاہے ایک ہی تسبیح پڑھ لو، پھر اس کی تاثیر دیکھنا، پھر اس کی تاثیر دینا، پھر تنہائی میں گڑ گڑا کر اس کو اگر لاکھوں کی تعداد میں لے جاؤ گے تو جس کی طرف نگاہ کرو گے سارے کام ہوتے جائیں گے، ساری تاثیر نظر آتی جائے گی، چھٹی حصہ بھی بولتی جائے گی کہ کیا ہو رہا ہے، کیا کرنا ہے، یہ آدمی کیا کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا ہے، اس کے اندر کون سی بیماری ہے کہ نہیں بیماری۔ دوستو، میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا، لیکن میں آپ کو ایک بات ضرور کہوں گا، جب بھی آپ نے کوئی عمل کرنا ہے اس کو ٹائم دینا ہے، تنہائی میں دینا ہے، خوشبو لگا کر دینا ہے، وضو کر کے دینا ہے۔ وضو میں رہو، دیکھنا آپ کی پریشانیاں دور ہوں گی۔ سب سے بڑی پریشانی تو اس ٹائم رزق کی ہے، وہ ختم ہو جائے گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا اور سبسکرائب کیجئے گا۔ ہم آپ کے لیے دعا کریں گے اور آپ سب کو میں اجازت دیتا ہوں، یہ عمل کریں۔ اللہ حافظ الناصر، اللہ آپ کو حامی الناصر، اللہ آپ کو خوش اور آباد رکھے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔